अस्सलाम वालेकुम नाजरीन। 28 जुलाई मंगल का दिन कश्मीर लहूलुहान है। कश्मीर में रात गए खून की एक खतरनाक होली खेली गई। रात गए नहीं, दूसरा दिन चढ़ चुका है। 28 जुलाई शुरू हो चुकी है, शाम का वक्त है। मीरपुर में सुबह से हालात ख़राब हैं। वो कहते हैं ना, गुलिस्तान को जब लहू की ज़रूरत पड़ी तो सबसे पहले गर्दन हमारी ही कटी। यानी शहदा की तादाद अवामी एक्शन कमेटी के मुताबिक 5 जून से लेकर के आज के दिन तक 67 हो चुकी है। ये माँओं के बच्चे थे, ये माँओं के बेटे थे और ये वापस नहीं आएँगे। अब अगर आप मेज़ पर बैठ भी जाते हैं, जो कि अल्टीमेटली आप बैठेंगे, दुनिया में कोई ऐसा मसला नहीं है जिसका सॉल्यूशन टेबल के ऊपर ना हो। अल्टीमेटली आप बैठेंगे भी, आपको बैठना पड़ेगा, निज़ाम को बैठना पड़ेगा, रियासत को बैठना पड़ेगा, अपने लोगों की बात सुनना पड़ेगी। अल्टीमेटली आप बैठेंगे, लेकिन माँओं के बच्चे वापस नहीं आ सकेंगे। मैं खुद ऑब्वियसली एक माँ हूँ और मेरा माशाल्लाह एक साढ़े 7 साल का बेटा है। माएँ बहुत मुश्किल से, यानी माँ ये जो जवान गए हैं, अगर आप इनकी पिक्चर्स देखें, आप जो जैक का यानी अवामी एक्शन कमेटी का जो ऑफिशियल अकाउंट है, ट्विटर अकाउंट, जहाँ पर वो वक्तन फ़वक्तन अपडेट कर रहे हैं, आप ट्विटर खोलें, आप ज़्यादा देर ट्विटर कंटिन्यूस नहीं देख पाते। कश्मीर पर अगर आपका मेन स्ट्रीम मीडिया एक वफादार कुत्ते की तरह खामोश है, अगर आपका मेन स्ट्रीम मीडिया जो लिफाफा एक बहुत डिसेंट वर्ड था इनके लिए, वैसे तो डिसेंट वर्ड नहीं है, लेकिन अब लिफाफा इनके लिए बहुत बेहतर वर्ड है। अगर आपका मेन स्ट्रीम मीडिया एक हड्डी के पीछे खामोश है जो उनको मिलती है लिफाफे की सूरत में, तो आप अगर सोशल मीडिया उठाकर देखें, आप अगर अल जजीरा देखें, बीबीसी और अल जजीरा रिपोर्ट कर रहे हैं, तो आपको समझ आएगी कि माओ के बच्चे चले गए हैं। और कश्मीर के रावलाकोट के अंदर कल रात को जो खून की होली खेली गई वो बहुत ख़तरनाक थी। मैं पहले ऑनेस्टली यकीन नहीं कर सकी जब मैंने ट्विटर के ऊपर चीज़ें देखी। मैंने कुछ अपने जो दूर पार के कश्मीरी जिनसे आपकी अच्छी एक सलाम दुआ उनसे कन्फर्म करने की कोशिश की चीज़ें, तो पता चला कि हालात उससे डबल ख़राब है जो ट्विटर पर दिखाया जा रहा है। और ये भी सुनने को मिला कि आपके फोर्सेस के लोग बिल्डिंग्स के ऊपर तैनात हैं और वहाँ से अब मारा जाएगा अगर आगे बढ़े तो। ये सिचुएशन बहुत अजीब है। इस सिचुएशन में हमारे अगर फोर्सेस वाले जान से जाएं तब भी अजीब है, वो भी हमारे अपने हैं, उनकी शहादत हमें कबूल नहीं है। अगर हमारे कश्मीरी शहरियों को कुछ हो रहा है, जो कि हो रहा है, अगर क्या हो रहा है वो भी काबिल कबूल नहीं है। ये कौन सब करवा रहा है? ये कौन है जो ब्लड शेड के थ्रू चीज़ों को आगे लेके जाना चाह रहा है, जो खून की खतरनाक होली खेलना चाह रहा है, जो वतन का चेहरा खून से धो रहा है? ये कौन है जो चीज़ों को बेहतर नहीं होने दे रहा? यहाँ पर सोचने की ज़रूरत है। ये कौन है जो माओ की गोदें उजाड़ रहा है, जो कितने मजीद पता नहीं घर उजाड़ेगा? ये कौन है? हम सबको को तलाश करने की ज़रूरत है। सियासी जमातें, नून लीग और पीपल्स पार्टी जो कि बहुत बड़ी हकदार है इस पूरे के पूरे खून खराबे के अंदर, जो आप आज आपको बिलावल के बयानात सुनने को मिलेंगे जी के आज बिलावल कह रहा है कि ये नून लीग के मफाद के लिए सब कुछ हो रहा है। अब वो किसको कह रहा है कि नून लीग के मफाद के लिए आप मुल्क को किधर लेकर जाएंगे? आप एक ख़ानदान के मफाद के पीछे सब कुछ कर रहे हैं। हमारी जो कौमी मफाद में हम इस हुकूमत में बैठे हुए हैं, वरना हम कभी ना बैठे। और इस किस्म की बहुत सारी बातें वो कर रहा है। वो कह रहा है कि पाकिस्तान को आपने तबाह कर दिया, हशर कर दिया है। मैं भी जरदारी का बेटा हूँ, मैं भी फिर बोल सकता हूँ और आगे आ सकता हूँ। बिलावल साहब, आपने इस इलेक्शन में पार्टिसिपेट किया है। पिछले 1.5 माह से 5 जून से लेकर के आज तक कश्मीर में लाशें गिर रही हैं। आपने इस इलेक्शन में हिस्सा लिया है, आपने पार्टिसिपेट किया है, आपने इस इलेक्शन को एक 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 तवानाई दी है। आप ना पार्टिसिपेट करते, आप ना लड़ती इलेक्शन, अगर आपको इतना सब खराब लग रहा था, तो आप आज इस्तीफा दें कौमी हुकूमत में से। आप आज वफाक में से इस्तीफा दें, सिंध हुकूमत तहलील करें, ख़त्म करें पूरे का पूरा मामला। अब आपकी मुंह इसलिए खुला है, इससे पहले बिलावल का मुंह नहीं खुला। पिछले 1.5 माह से ये सब हो रहा है। 5 जून से हालात ख़राब हैं। कोई सीरियस सालसी के तौर पर कोई सियासी जमात सामने नहीं आ रही। फैसल राठौर जो इस सब का बराह रास्त जिम्मेदार है, जिस कौन को हमें तलाश करना है, वो बेसिकली कश्मीर का वज़ीर आज़म है। वो शख्स, उसी ने कलअदम करार दिया जाके यानी जॉइंट अवामी एक्शन कमेटी को। तो बिलावल कौन सी बातें कर रहे हैं? ये बिलावल ने आज मुंह इसलिए खोला है क्योंकि बिलावल को नशस्तें नहीं मिली, क्योंकि बिलावल को अपना हिस्सा नहीं मिला उस प्लान्ड इलेक्शंस में से जो कश्मीर के पहले फेज में कल कश्मीर में हुआ, जो मीरपुर डिवीजन के अंदर कल इलेक्शन हुआ और आज उसी मीरपुर के अंदर गोलियां बरसाई गई निहत्ती आवाम के ऊपर। तो उसमें हिस्सा ना मिलने पर बिलावल ने आज लपकुशाई की है। ये कोई कौमी मफाद नहीं है, ये आपका ज़ाती मफाद है, आपके पेट का मफाद है, आपकी रोटी का मफाद है, आपकी जायदादों का मफाद है, आपके पैसे का मफाद है, आपके जो लंदन, स्विट्ज़रलैंड, पता नहीं स्विस अकाउंट्स क्या क्या, उस सब का मफाद है। ये उसके लिए आप आज बात कर रहे हैं, उसके लिए आप हुकूमत में, उसके लिए आप तरमीम होने देते हैं, सब कुछ उसी के लिए है। कोई कौमी मफाद नहीं है। आप ही का वज़ीर आज़म कश्मीर में, इतनी क्या प्रॉब्लम है? अगर आपका वज़ीर आज़म या आप इतने हलाली थे तो आप अवाम और फोर्सेस के बीच में बैठ कर मामले को हल कराते, ताकि अवाम और फोर्सेस आज इस तरह से आमने सामने ना होते, ताकि आज भारतीय मीडिया को हमारे लाइव कवरेज हमारी करने का मौका ना मिलता।
تاکہ آج بھارت کا میڈیا ہمارے خلاف پروپیگنڈا نہ کر رہا ہوتا. وہ بھارت جس کو ہم نے دنیا میں جنگ کے بعد اور پھر ڈپلومیٹکلی آئسولیٹ کیا, تنہا کر دیا, وہ بھارت آج ہماری کشمیر کے معاملے کے اوپر رپورٹ کر رہا ہے, کیونکہ آپ نے اس کو ایک موقع فراہم کر دیا, کیونکہ آپ نے اس کو یہ موقع فراہم کیا. بھارت سے مجھے ایک اور بات یاد ہے, اس قدر جعلی صحافی ہیں, اتنے کوئی جعلی لوگ ہیں اس پورے میڈیا کے اندر. آپ کے بھارتی احتجاج کے اوپر وہ ہیٹس آف ٹو دیم, مور اسٹرینتھ ٹو یو, پتہ نہیں کیا کچھ ٹویٹر پر بول رہے تھے. آج آپ کے اپنے کشمیر میں نا گولیاں برس رہی ہیں. بھارت کے اندر تو لاٹھی چارج ہوا تھا صرف, وہاں پر آپ کوئی لب کشائی نہیں کر رہے, وہاں پر آپ بالکل خاموش ہیں. میرپور سے ابھی کسی نے لکھا ہوا تھا کہ ایک دوست نے پیغام بھیجا ہے کہ ہماری امید آپ لوگ ہیں, ہمیں مایوس نہیں کریں, ہماری آواز بنے. رضی طاہر کا ٹویٹ تھا. تو کشمیر چاہتا ہے کہ ہم آواز بنیں, کشمیری چاہتے ہیں کہ ہم ان کی آواز بنیں, لیکن شاید بے بسی ہے. بہت کچھ ہے جو کہنا چاہتے ہیں, بہت کچھ ہے جو کہنا چاہیے بھی, جو شیئر کرنا چاہیے بھی, لیکن نہیں, آبویسلی سچویشن ایسی ہے, بے بس ہیں ہم, نو ڈاؤٹ, اور شاید بزدل بھی ہیں. اب ہم بغاوت سے کبھی قیامت کا سما کریں گے, کبھی ہم سڑکوں پر نکلیں گے, یہ بہت اہم سوال ہے. اسلام آباد 26 نومبر, مرید کے بلوچستان میں گولیاں چلتی ہیں, کے پی کے اندر ہم نے سب دیکھا, معاملہ کشمیر تک. مجھے دکھ اس چیز کا ہے کہ کشمیریوں نے بھی وہ سب دیکھا جو باقی سب نے دیکھا, آخر ان کو بھی چہرہ دکھا دیا گیا کہ یہ ہوتا ہے. یہ بہت بڑا دکھ ہے. بہت سارے ٹویٹس ایسے آ رہے ہیں جو ہے ریپیٹ نہیں کیے جا سکتے, لیکن لوگ نالا ہو رہے ہیں ریاست سے. ہماری ریاست جو ہارڈ اسٹیٹ بننا چاہ رہی تھی, غور و فکر کریں کہ یہ آپ ناکام ریاست تو نہیں بننے جا رہے, کیونکہ ریاست یقین کریں صرف عوام سے ہوتی ہے. ریاست صرف عوام سے ہوتی ہے. رات سے لے کر کے اب تک یہ پوری جو میرا کوئی ذاتی تعلق بھی جبکہ کشمیر سے نہیں ہے, میرا کوئی نانا دادا پردادا کوئی بھی کشمیر سے بلانگ نہیں کرتا, لیکن کیونکہ کشمیری پاکستانی ہے, مسلمان ہے, ہمارے بھائی ہیں, پاکستان کا حصہ ہے, تو یہ خبریں برداشت کرنا مشکل ہو چکا ہے, دل برداشتہ ہے. بہت ایک پیک آف ایموشنز کے اوپر مکسڈ ایموشنز جو ہوتے ہیں وہ ہیں. اللہ پاک جو کشمیر میں خطرناک اندھا دھند طاقت کا استعمال کیا گیا, خون کی ہولی کھیلی گئی, اللہ اس کے لیے معاملات اب وہ دعا کریں کہ کسی طریقے سے بہتری کی جانب جائیں. ہاسپٹلس پر کہا جا رہا ہے قبضہ ہو چکا ہے, ہاسپٹلس پہ علاج نہیں ہونے دیا جا رہا, جو لاشیں پہنچ رہی ہیں گھروں میں, ماؤں کا کیا حال ہوگا. میں وہ سب کچھ امیجن, مجھے فرسٹ اس پہ یقین نہیں آ رہا تھا, کیونکہ ہم انسان ہیں نا, ہم نے دیکھا 26 نومبر تو یہ پاس ہوا, لیکن یقین نہیں آیا کہ ریاست کا رویہ ویسا ہی ہے. مجھے تو اب یہ فکر پڑ گئی ہے جو پاکستان تحریک انصاف کال دینے جا رہی ہے 5 اگست کی, یہ انہیں بھی تو میسج نہیں دیا جا رہا, کیونکہ ریاست کے رویے میں کوئی تبدیلی نہیں ہے. ریاست کہہ رہی ہے ہم ادھر کے ادھر ہی کھڑے ہیں, بلکہ شاید 2 اسٹیپ آگے آ گئے ہیں, ہم ہارڈ اسٹیٹ ہیں بھائی. بے شک عوام ناکام ریاست سمجھتی ہے, تو کیا, ہم تو ہارڈ اسٹیٹ ہیں, ہم تو گولی چلا کر بات منواتے ہیں, سینے چھلنی کر کے. تو اور ریاست بنتی بھی نا لوگوں کے دلوں میں گھر کر کے, ریاست بندوق کے زور پر ڈرا کر وقتی لوگ خاموش ہو جائیں گے, دلوں میں کیا سوچیں گے لوگ آپ کے لیے, کبھی یہ آنکھیں بند کر کے رات کو سوچیں بھی صحیح. یہ بہرحال ساری سچویشن ہے. اور ایک وہ بی بی ہیں وزیر اعلیٰ صاحبہ, وہ تو انہوں نے انت بچا دی ہے, یعنی ارشد شریف شہید کا جنازہ آنا ہو تب ان کی سیلیبریشنز, اسلام آباد کی امام بارگاہ کے اوپر دھماکہ ہوا تب انہوں نے 4-5 دن بعد بسنت اناؤنس کر دی. رات کو کشمیر میں یہ سب ہو رہا تھا, اور کشمیر کی بیٹی کہنے والی خود کو فائر ورکس کی آتش بازیوں کی تصویریں لگا رہی تھی. یہ الیکشنز لوگوں کے خون کے اوپر ہوا ہے, یہ الیکشن لوگوں کے خون کے اوپر بند کمرے میں پلان کیا گیا ہے. لوگ اس الیکشن سے بائیکاٹ کر چکے ہیں, لوگوں نے اس الیکشن میں پارٹیسپیٹ نہیں کیا. 12,000 ووٹ نکالیں, 15 نکالیں, آپ جھوٹ بول رہے ہیں. آپ کی پوری سیاست ایک جھوٹ کے اوپر محض کھڑی ہے, اور جس دن آپ کو لات مار کے آپ لوگوں کی نشستوں سے اتارا گیا, تب آپ لوگوں کو سمجھ آئے گی کہ معاملہ جائے گا کس طرف. اور یہی بات دوسری جانب کے لیے بھی ہے کہ جب یہ سیاستدان سارا کچھ آپ پر ڈالیں گے نا کہ نہیں اس کے پیچھے آپ تھے, تب آپ کیا کریں گے. کیونکہ بہرحال مزید انشاءاللہ آپ کو اپڈیٹ کریں گے اگلے ولاگ میں. اللہ ہمارے پاکستان کا اور کشمیر کا حامی و ناصر ہو. حالات اللہ کرے ہم اگلی بار رپورٹ کریں تو بہتری کی طرف جائیں, لیکن جو ماؤں کے بچے چلے گئے وہ واپس نہیں آئیں گے. اللہ ان سب کے درجات بلند کریں, ان کی فیملیز کو صبر دے. آپ کو اپڈیٹ کریں گے, اپنا خیال رکھیں. اللہ کے بعد.